अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डेली लाइफ विद आलिया के साथ। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो यहाँ पर जो मेरे इंग्रेडिएंट्स हैं चिकन बिरयानी के वो हैं प्याज, टमाटर, लहसुन अदरक का पेस्ट और घर के जो मसाले हैं वो साथ में हैं। ठीक है, सबसे पहले मैंने अपने ऑयल को गर्म किया है। ऑयल है या घी है, जो कुछ भी आपके पास है, दोनों ही एक्यूरेट है। उसमें मैंने कटी हुई प्याज को डाला है। ठीक है, हमने अपने प्याज़ों को मीडियम ब्राउन करना है। और आपको पता है कि पाकिस्तानी लोग जो हैं वो चावलों के बहुत शौकीन हैं, बिरयानी के बहुत शौकीन हैं। हम लोग किसी भी ख़ास मौके के लिए सिर्फ़ बिरयानी नहीं बनाते, बल्कि हमारा जब दिल करता है हम तब बिरयानी बनाते हैं। हमारे यहाँ किसी की बर्थडे है तो बिरयानी बनाते हैं, किसी का वलीमा है तो बिरयानी बनती है, किसी की शादी है तो बिरयानी बनती है, कोई मेहमान आ रहा है तो बिरयानी बनती है, कोई इवेंट है, कोई ईद है, बकरा ईद है, कोई मिलाद है, कोई कुछ भी है तो बिरयानी जो है वो सरफ़हरिस्त होती है। ठीक है, तो बिरयानी जो है वो तमाम खानों की एक मलिका है। ठीक है, तो इसी तरह से जो बिरयानी है वो हम सब लोग पाकिस्तानी जितने भी लोग हैं, जितने भी घर हैं, ये पसंद करते हैं। और वैसे भी पाकिस्तानी चूँकि बहुत मेहमान नवाज़ होते हैं, तो मेहमानों की आमद पे जो सबसे पहले जो खानों में डिश सिलेक्ट की जाती है वो बिरयानी होती है। ठीक है, हम लोगों का जब भी दिल करता है हम लोग बिरयानी बनाते हैं। ठीक है, हम लोग ये नहीं सोचते कि किसी ख़ास मौके के लिए हो। ठीक है, क्योंकि हम पाकिस्तानी कौम हैं और हम जो है वो बिरयानी को पसंद करते हैं। यहाँ पर जो है वो इजी रेसिपी है जो कि आप घर में बना सकते हैं घर के मसालों और घर के सामान के साथ। मैंने कटी हुई प्याज ली है, अदरक लहसुन के पेस्ट को मैंने कूट के डाला है और इनको अच्छे से मैं फ्राई कर रही हूँ। उसके साथ जो है बाकी मसाले जात जो हैं वो भी हम आहिस्ता आहिस्ता अपने जो इंग्रेडिएंट्स हैं, हमारे जो प्याज हैं वो जो मीडियम ब्राउन होने तक हम इसको करेंगे, फ्राई करेंगे। और यहाँ पर जो आज मैं आपके साथ बात शेयर करने लगी हूँ वो है कि हमें लोगों का ना शुक्रिया अदा करना चाहिए। मैं आपको एक हदीस सुनाती हूँ। कहते हैं कि जिस शख्स ने लोगों का शुक्रिया अदा ना किया, इसने खुदा का शुक्रिया अदा नहीं किया। ठीक है, और कुरान पाक में इसका ज़िक्र है कि यानी भला एहसान का बदला सिवाय एहसान के और क्या हो सकता है। यानी कि जो इंसान आप पे एहसान करता है तो आपको भी उसके ऊपर एहसान ही करना चाहिए, ना कि कमज़रफ़ी दिखानी चाहिए। ठीक है, आप अपने मोहसिन का शुक्रिया अदा करें। जो भी इंसान आपके साथ भलाई करता है, आपका इखलाकी फ़र्ज़ है कि आप उसका एहसान मानें और उस एहसान को महसूस करें। ठीक है, तो साथ साथ मैं आपको चिकन बिरयानी की रेसिपी जो है वो भी गाइड कर रही हूँ। यहाँ पर जो है मैंने अपने चिकन को डाल दिया है, हाफ़ के जी चिकन है और 1.5 गिलास जो है वो मेरे चावल होंगे। और मैंने अपने प्याज़ों और टमाटर और लहसुन अदरक के पेस्ट में जो चिकन है उसको मैंने डाल दिया, ताकि ये भी इसके अंदर जितने भी उसके मसाला जात हैं वो अच्छे से अब्ज़ॉर्ब हो जाएं और चिकन जो है वो अच्छे से फ्राई हो जाए। ठीक है, साथ साथ हम अपनी बात जो है इसको कंटिन्यू करते हैं कि कोई भी इंसान है ना, तो अगर वो कोई काम करता है तो उसका दिल करता है कि उसकी तारीफ़ की जाए। ठीक है, तारीफ़ करना, किसी की झूठी तारीफ़ करना ये तो खुशामद है, ये नहीं हमें करनी चाहिए। लेकिन अगर कोई वाकई में अगर कोई तारीफ़ के काबिल है तो उसका खुले दिल से उसकी तारीफ़ करनी चाहिए। और ये कदरदानी है, ये कोई खुशामद नहीं है। कोई भी इंसान आपका कोई भी काम करता है, चाहे वो पानी का एक गिलास क्यों नहीं आपको देता, आपको उसको शुक्रिया बोलना चाहिए। क्योंकि जो इंसान लोगों का शुक्रिया अदा नहीं करता, किसी का शुक्रिया अदा नहीं करता, वो अपने खुदा का भी शुक्रिया अदा नहीं करता। ठीक है, शुक्रिया अदा करने से ना हमारे दिल में जो तकब्बुर होता है ना, गुरूर होता है, वो ख़त्म हो जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर आप देखें कि मैंने जितने भी मसाले हैं, नमक मिर्च हल्दी, वो मैंने डाल दिए हैं। नमक हमेशा मैं हर खाने में कम रखती हूँ, क्योंकि बाद में जब हम इस पानी लगाएंगे तो उसमें फिर हम जो है वो और थोड़ा सा ऐड कर लेंगे, चेक करके बाद में तेज़ ना हो जाए। यहाँ पर मैंने लाल मिर्चों का पाउडर, बिरयानी मसाले का पाउडर, सारे मसाला जात जो है वो मैंने एक एक करके डाल दिए हुए हैं। साथ में थोड़ा सा पानी मैंने लगाया ताकि मेरा जो मसाला है वो अच्छे से भुने और चिकन के अंदर वो अब्ज़ॉर्ब हो और जो है वो नीचे ना लगे। ठीक है, यहाँ पर हम बात करते हैं कि ना, माशरे में ना अच्छे लोगों की इज़्ज़त अफ़ज़ाई से ना अच्छाई का जज्बा बढ़ता है। शुक्र
ادا کرنے سے جس پر آپ احسان کیا گیا تھا نا، اس کے اندر ایک انکساری ظاہر ہوتی ہے. ٹھیک ہے، یہ بہت اچھی صفت ہے، کیونکہ جو انسان تعریف کرتا ہے اس میں کبھی تکبر نہیں آتا، اور تکبر جو ہے وہ ایک واقعی بہت بڑی اخلاقی بیماری ہے. لوگ بہت غرور کرتے ہیں. جب آپ ایک دوسرے کا شکریہ ادا کرتے ہیں، ایک دوسرے کا احسان مانتے ہیں، وہاں پر جو ہے ہماری انسانیت اور ہمارے جو آپسی رشتے ہیں وہ مضبوط ہوتے ہیں، آپس میں محبت بڑھتی ہے، ایک دوسرے کا ہم خیال رکھتے ہیں، بھائی چارہ بڑھتا ہے، جذبات اور احساسات پیدا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ایک حقیقت ہے کہ انسان کو جس کسی سے جو فائدہ پہنچتا ہے وہ خدا کی طرف سے ہوتا ہے، وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. کوئی بھی انسان آپ کو نہ تو فائدہ دے سکتا ہے، نہ آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے. ہاں، اگر اللہ نے جتنا ہمارے نصیب میں لکھا ہوا ہے فائدہ یا نقصان، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. مگر اس دنیا میں ہر شے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسباب بنا دیے ہیں. اگر کسی شخص کی طرف سے کسی کے ساتھ کوئی نیکی یا احسان ہو تو اس کا فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے محسن کا یا اپنے اس انسان کا شکریہ ادا کرے. ٹھیک ہے، جو انسانوں کے احسانات پر شکریہ ادا نہیں کرتے وہ اللہ تعالیٰ کا شکر کب تک ادا کریں گے. ٹھیک ہے، اس لیے جو لوگ اپنے احسان کرنے والوں کے شکر گزار ہوتے ہیں نا، وہ ہمیشہ اللہ کے شاکر ہوتے ہیں، مطلب شکر کرنے والے ہوتے ہیں. یہاں پر جو ہے میں نے اپنے مسالے میں پانی جو ہے وہ ایڈ کر دی ہے، اور ایک سائڈ پہ میں نے چاولوں کو کافی دیر سے آدھے گھنٹے پہلے بھگو دیا تھا. ٹھیک ہے، ابھی کچھ دیر کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ میرے جو چاول ہیں ان کا پانی میں بوائل آ چکا ہوا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پر میرے پاس 1.5 گلاس پانی تھا تو میں نے 3 گلاس جو ہے وہ پانی لگایا چاولوں میں، اور اب میں اس کے اندر جو ہے وہ چاول ڈالنے لگی ہوں. چاولوں کا پانی ہم نے نچوڑ لیا ہوا ہے، اور چاولوں کو آدھا گھنٹہ پہلے اگر بھگوئیں تو چاول زیادہ اچھے جو ہیں وہ کھڑے کھڑے اور لمبے لمبے بنتے ہیں اور بہت زبردست بنتے ہیں. تو اپنی بات یہیں سے میں کنٹینیو کروں گی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نا سچ فرمایا ہے کہ جس نے لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کیا، اس نے اللہ کا شکر بھی نہیں ادا کیا. ایسا شخص جو ہوتا ہے نا وہ بڑا کم ظرف ہوتا ہے، بڑا پست ذہن ہوتا ہے. ایک عالی ظرف اور کشادہ ذہن اور سلیم الفطرت جو انسان ہے نا، وہ لازماً لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہے. وہ لوگوں کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو نوٹ کرتا ہے، وہ لوگوں کے کیے ہوئے احسانات کو کبھی بھی نہیں بھولتا. وہ لوگوں کے جو ہے وہ احسان، میں نے آپ کو وہ بتایا نا کہ ایک قول بھی ہے، ایک کسی انسان کا قول ہے، کسی بزرگ سیانے کی بات ہے. وہ کہتے ہیں نا سیانے نے یہ بات کی کہ جو اچھا آدمی ہوگا نا، وہ آپ کو اگر مشکل وقت میں پانی بھی پلائے گا نا تو خاندانی انسان ساری زندگی یاد رکھتا ہے اس کا یہ احسان. اور ایک بد نسلہ انسان جو ہے نا، وہ اگر آپ کو مشکل وقت میں خون بھی دیتا ہے نا تو انسان جو ہے کم ظرف انسان وہ بھول جاتا ہے، بد نسلی انسان وہ بھول جاتا ہے. تو کسی کے احسانات کو کبھی بھی نہیں بھولنا چاہیے، چھوٹی چھوٹی ایفرٹس کو نہیں بھولنا چاہیے، شکریہ ادا کرتے رہنا چاہیے. شکریہ اور سوری یہ 2 ایسے الفاظ ہیں جس سے آپ کی زندگی بڑی آسان ہوتی ہے. کوئی معذرت، کوئی غلطی ہو جائے، کوئی بلنڈر ہو جائے، کوئی بہت بڑی آپ سے غلطی ہو گئی ہے، آپ سوری بول دیں. ٹھیک ہے، بات کو ختم کر دیں. آپ سے اگر کسی نے آپ کو کوئی کام کر دیا ہے، آپ اس کو شکریہ ادا کریں. ٹھیک ہے، اس طرح دلوں میں جگہ بنتی ہیں. اپنے اخلاق کو اچھا کریں. ٹھیک ہے، یہاں پر دیکھیں کہ میرے چاول جو ہیں وہ پک چکے ہوئے ہیں، اور الحمدللہ یہ آپ کے سامنے ہیں، اور کھانا جو ہے وہ آلموسٹ ریڈی ہو چکا ہوا ہے. بس ہم تھوڑی دیر اس کو مزید دم دیں گے. اس کے بعد جو ہے وہ کھانا میرا پک چکا ہے، اور میں اپنے ہسبینڈ سے الحمدللہ بہت محبت کرتی ہوں، اور مجھے ان کے لیے کچھ بھی بنانا بہت اچھا لگتا ہے. اور میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ہر کھانا ان کے لیے دل سے بناؤں، کیونکہ ہمارے بیویاں جانتی ہیں کہ ان کے جو ہسبینڈس ہوتے ہیں نا، وہ ان کو ہر زندگی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے یا اپنا گھر چلانے کے لیے وہ کتنی محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہر بیوی کے سر پر اس کا شوہر سلامت رکھے. اور ہر بیوی سے میں یہی کہوں گی کہ اپنے شوہروں کی قدر کریں، اور شوہروں سے بھی کہوں گی کہ وہ اپنی بیویوں کی قدر کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ رشتہ بڑا خوبصورت بنایا ہے. ٹھیک ہے، اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے. اللہ حافظ.